नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं मुंजी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाज़रा का प्रोग्राम हकीकत ये है। इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, दो रोज़ कबल जमेरात के रोज़ पाकिस्तान में जो इस वक्त अपोजिशन में है, साबिक वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान, उसकी पेशी थी एहतसाब कोर्ट में भी और सुप्रीम कोर्ट में भी। सुप्रीम कोर्ट में जब वो पेश हुआ तो उसने इस बात की शिकायत की सुप्रीम कोर्ट के आगे कि उसने मिसाल दी भारत की कि जैसे पाकिस्तान में इंतखाब हुए फरवरी में और अभी मई से लेके जून तक 2 महीनों में भारत के इंतखाब हुए, तो भारत में केजरीवाल जो कि जिसे सज़ा हो गई थी और जेल में था, उसने जब सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दी कि इलेक्शन हो रहे हैं, इंतखाब हो रहे हैं, आप मुझे कम से कम इलेक्शन के दिनों के लिए ज़मानत दे दें ताकि मैं अपनी पार्टी के लिए मुहिम कर सकूं, काम कर सकूं, कैनवासिंग कर सकूं। जिसके नतीजे में भारत की सुप्रीम कोर्ट ने केजरीवाल को अबूरी ज़मानत दी, जो कि 2 जून को ख़त्म हो गई, इंतखाब पूरे हो गए और उसके बाद वो वापस जेल चला गया। ये मिसाल देकर इमरान खान ने पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट, जिसकी 5 जजों की बेंच, जिसकी सदारत कर रहा था चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा, उससे दरख्वास्त की कि मुझे तो अप्रैल 22 से, जब से 2 साल से भी ज़्यादा हो गया, मुझसे हुकूमत छीन ली गई, उसके बाद मुझे बदले का निशाना बनाया जा रहा है। मुझे जो मेरे बुनियादी हुकूक हैं उनसे भी महरूम रखा गया है। फरवरी 24 में जब पाकिस्तान में आम इंतखाबात हुए थे तो उस वक़्त मैंने भी दरख्वास्त दी थी कि मुझे इजाज़त दी जाए ताकि मैं कैनवासिंग कर सकूं अपने लोगों के लिए, लेकिन मुझे इजाज़त नहीं दी गई थी और इसके लिए उसने भारत की सुप्रीम कोर्ट का हवाला दिया और कहा कि किस तरह भारत की सुप्रीम कोर्ट ने तराजू के दोनों पल्लों को एक जैसा रखते हुए केजरीवाल को भी अबूरी ज़मानत दी ताकि वो अपनी इंतखाबी मुहिम के लिए कैनवासिंग कर सके। इसके लिए उसे 15-20 दिनों की ज़मानत दे दी। आगे उसने बोलते हुए ये बताया कि जब से मुझे हटाया गया है, इस तरह लगता है कि पाकिस्तान में अनडिक्लेयर्ड मार्शल लॉ है। कहने को तो मुंतखब हुकूमत है, लेकिन हकीकत में जो पावर है वो आर्मी के पास है, जिसे पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं। पावर उनके पास है, वही जिस तरह का हुक्म करते हैं वैसा ही होता है। उसके साथ साथ उसने कहा कि आपने एक फ़ैसले में कहा, काजी फायज ईसा को मुखातिब करते हुए इमरान खान ने कहा कि आपने कहा है कि मैं जो दलाइल देता हूँ कोर्ट में आके, तो वो दलाइल ऐसे होते हैं जैसे मैं सियासी तकरीर कर रहा हूँ, यानी मैं आई एम स्कोरिंग सम पॉइंट्स बिफोर माय इलेक्टोरेट। तो आप मुझे बताइए कि ऐसा मैंने क्या कहा है जिससे आपको ये खदशा लगा, ये अंदाज़ा लगा। अब इसके जवाब में काजी फायज ईसा ने इमरान खान को कहा कि अदालती केसों में इस तरह आप हमसे सवाल नहीं कर सकते। अगर आपको हमारी किसी भी जजमेंट से इख्तलाफ है तो आपके पास रिव्यू पिटीशन का ऑप्शन है। आप चाहें तो उसके ऊपर रिव्यू पिटीशन फाइल कर सकते हैं। बाकी आप ऐसा खुली अदालत में जजों से ये पूछेंगे कि
تم نے یہ فیصلہ کیوں دیا، تم نے وہ فیصلہ کیوں دیا. تو اس کے لیے کوئی بھی جج کسی بھی فرد کے آگے ذمہ دار نہیں ہے کہ اپنے کیے گئے فیصلوں کی جسٹیفیکیشن اس کو دے سکے. اچھا، پھر جو اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں جو اس کے اوپر کیس چل رہا ہے، پاؤنڈ 190 ملین وہ جو لندن سے پیسے آئے تھے ملک ریاض کے بھیجے ہوئے، جو کہ برطانیہ کی حکومت نے پاکستانی سرکار کو دیے تھے، اور وہ عمران خان نے بے ایمانی کر کے اور ملک ریاض کے کھاتے میں سپریم کورٹ میں جمع کرا دیے تھے پاؤنڈ 190 ملین. وہ احتسابی کورٹ میں جب اس پہ وہ آیا تو وہاں پر اس سے یہ پوچھا گیا کہ آپ نے یہ جو بیان دیا ہے، کچھ دن قبل میں نے بھی ایک پروگرام کیا تھا جس میں بتایا تھا کہ ایک ٹویٹ کیا تھا عمران خان نے، جس میں اس نے بتایا تھا کہ پاکستان کی اس وقت کی جو صورتحال ہے وہ ایسی ہی ہے جیسے 1971 میں ایسٹ پاکستان میں ہوا کرتی تھی، اور جس کے نتیجے میں جو ہے وہ پاکستان ٹوٹ گیا اور ایسٹ پاکستان جو ہے وہ بنگلہ دیش بن گیا. اب اس سے پوچھا گیا کہ آپ نے ایسا کیوں لکھا، کیونکہ پہلے تو آپ ہمیشہ اس کی مخالفت کرتے تھے. آپ نے کبھی نہیں کہا تھا کہ مجیب الرحمان محب وطن ہے، جنرل یحییٰ خان غدار ہے. تو اس نے کہا کہ مجھے پہلے علم نہیں تھا، میں نے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ نہیں پڑھی تھی. حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کو آپ بھی پڑھیے، اس میں لکھا ہے کہ یحییٰ خان غدار ہے، مجیب الرحمان غدار نہیں ہے، اور اسی لیے میں نے کہا تھا. باقی اس سے جب پوچھا گیا اس میں جو ویڈیو آپ نے دیا ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، تو اس نے کہا مجھے نہیں معلوم وہ ویڈیو کون سا ہے، کیونکہ میں تو جیل میں رہتا ہوں. حقیقت میں اس نے اتنا اعتراف کیا کہ یہ جو ٹویٹ تھا، یعنی آج کل ایکس بولتے ہیں اسے، اس پہ جو اس کا میسیج تھا وہ اسی نے اپروو کیا تھا، یعنی وہ مانتا ہے کہ یحییٰ خان غدار تھا. اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ راتوں رات اس کی کایا پلٹ کیسے ہو گئی، کیونکہ یہ بات تو 1971 کی ہے، تقریباً 52-53 سال پہلے کی ہے. تو کیا اس کو ابھی پتہ چلا ہے کہ یہ ایسا تھا؟ کیونکہ اب تک تو وہ اسی فوج کی گود میں بیٹھا ہوتا تھا، اسی فوج کی مہربانی سے صدر وزیر اعظم بنتا تھا. پہلے تو وہ اس قسم کی باتیں نہیں کرتا تھا. اب آج کل اس کو یہ سے لگا ہے کیونکہ آرمی کی جو پسند ہے اب وہ نہیں رہا، اسی لیے اب اس کو بھی آرمی اچھی نہیں لگ رہی، اور اب ان کو وہ نشانہ بنا رہا ہے، اور اب اس کے لیے وہ مجیب الرحمان کا جو ہے مدد لے رہا ہے یا اس کی مثال دے رہا ہے. باقی حقیقت میں آج بھی اگر آرمی اس کو واپس لے لے تو اس کا موقف پھر سے بدل جائے گا، اور وہ پھر سے یہ کہنے لگے گا کہ نہیں آرمی تو اچھی ہے، قصور تھا تو مجیب الرحمان کا تھا. ان الفاظ کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرنے کی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن وداعی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ازراہ کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں. بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.